डॉक्टर साहब सिर्फ हम नून लीग की बात नहीं करेंगे कि नून लीग में ये इशू है, पीपल्स पार्टी के अंदर से भी हमने देखा कि आवाज़ें उठ रही थी। ख़ास तौर पे हमने देखा कि सिंध असेंबली के जो रुकन रहे हैं मुमताज़ जाखरानी साहब, उन्होंने ये कहा कि 40 साल का मेरा साथ था पीपल्स पार्टी के साथ और जिसको मेरे मुकाबले में टिकट मिला है वो तो यूनियन कौंसिल का इलेक्शन भी नहीं जीत सकता। तो सिर्फ नून लीग नहीं है जिसमें PTI के इस प्रोसेस का एनालिसिस आप कैसे करेंगे पीपल्स पार्टी के? देखिए, बात यह है कि ये मसला कोई पहला दफ़ा नहीं है, ये हमेशा बड़ी पार्टियों के लिए ये मसला बनता है और इस दफ़ा PMLN पे ज़्यादा रश है, बहुत ज़्यादा ख्वाहिशमंद हैं लोग। देखिए, इसको समझने के लिए आपको पार्टी स्ट्रक्चर को समझने की ज़रूरत होती है। ये कहानी तो एक है ना कि फ़लाँ को मिल गया, अलिफ़ को मिल गया, बे को नहीं मिला, जीम को मिल गया, लेकिन बुनियादी तौर पर ये आपका एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है। हमारे यहाँ जो पार्टीज़ हैं वो डेमोक्रेटिक तो है नहीं, क्योंकि डेमोक्रेटिक हों तो फिर दूसरे तरीके से सिलेक्शन होती है। इसमें 2-3 फैक्टर्स काउंट करते हैं, चाहे वो PMLN के लिए लगा दें, PTI को लगा दें, PPP को लगा दें, बड़ी पार्टियों के लिए होते हैं। पहला तो ये है कि इसमें लीडरशिप का रोल डिसाइसिव होता है। जो ऊपर 4-5 लोग बैठे होते हैं उनका रोल डिसाइसिव होता है, उनकी कंसिडरेशंस डिसाइसिव होती हैं, उनके ऊपर भी प्रेशर होते हैं, उनके ऊपर भी कोई पॉलिटिकल फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से किसी को लेते हैं, किसी को नहीं लेते। लेकिन आपका कनेक्शन लीडरशिप के साथ क्या है, आपका इमेज लीडरशिप के सामने क्या है, ये बहुत इन्फ्लुएंस करता है ये इन फैसलों को। दूसरा जो चीज़ देखी जाती है वो ये भी देखा जाता है कि जो बंदा इलेक्शन लड़ रहा है क्या वो पैसे खर्च कर सकता है, क्योंकि इलेक्शन कोई सस्ता गेम तो है नहीं, काफ़ी मुश्किल किस्म का गेम है। इसमें आपको ये देखना पड़ता है कि फाइनेंशियली उसको सपोर्ट हासिल है या उसकी अपनी फाइनेंशियल सूरत हाल क्या है, वाले को मिलता है, हाँ उसकी है क्या। फिर तीसरे होते हैं पॉलिटिकल फैक्टर्स। पॉलिटिकल फैक्टर्स में फिर ये आता है आपका प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, आपने रीसेंट पास्ट में हरकतें क्या की हैं, जिस तरह अभी 1-2 मेंबरान का तस्करा हो रहा था। और उसके अलावा फिर आपको देखा जाता है कि कॉन्स्टिट्यूंसी में बरादरी सिस्टम भी होता है, लिंकेजेस भी होते हैं। ये सारे फैक्टर, इनको हम पॉलिटिकल फैक्टर्स की कैटेगरी में जो हैं लाते हैं। और फिर ये है कि आपका प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, पार्टी के टिकट पे थे, किस तरह आपने बिहेव किया, असेंबली में किस तरह आपने काम किया। तो ये 3-4 फैक्टर्स मिल के फिर लीडरशिप आपके यहाँ डिसाइड करती है। लिहाजा आपका इमेज लीडरशिप के सामने अच्छा होना और आपका ट्रैक रिकॉर्ड अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में जो है ना वो बहुत डिसाइसिव रोल जो प्ले करता है। थोड़ा सा पेशेंस की भी ज़रूरत होती है कैंडिडेट्स को, क्योंकि जिस तरह अभी बात हो रही थी कि एक जगह से नहीं दिया, दूसरी जगह अकोमोडेट कर दिया, दूसरी जगह नहीं दिया, तीसरी जगह अकोमोडेट कर दिया। और अगर पार्टी इक़्तिदार में आ जाए फिर तो अकोमोडेट करना बहुत आसान होता है, चाहे आपको सीट मिले या ना मिले। तो ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है जिसको समझना जो है वो बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर साहब अभी बात कर रहे थे सलमान गनी साहब भी कि PTI जब आई थी तो उसने ये वादे किए थे कि वो नौजवानों को आगे लेके आएगी, लेकिन बाद में उन्होंने भी यही जवाब घड़ा कि जो पावर पॉलिटिक्स है वो इलेक्टेबल्स के सर के ऊपर होती है। तो अभी जो है वो हमने देखा कि बिलावल भुट्टो अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं उन नौजवानों को और वो अपने आप को एक सब्स्टिट्यूट के तौर पे पेश कर रहे हैं यहाँ पे पंजाब में। आप समझते हैं कुछ गेन कर पाएंगे वो इंतखाबात में? देखिए, 2 चीज़ें हैं ना, एक तो है ना नौजवान का रोल। देखिए, नौजवान तो थोड़े बहुत तो पार्टियाँ अकोमोडेट करती हैं, PTI ने भी चंद एक लोग किए हैं, लेकिन आमतौर पे नौजवान अमूमन रवायती फैमिलियों के मेंबर होते हैं। जनरेशनल चेंज के हवाले से हम नौजवानों को देखते हैं। अगर आप असेंबली में जाके देखें, पिछली असेंबली जो हमारी थी उसमें 26 साल की एज के भी थे, 28 साल की एज के भी थे, लेकिन जब आप उनको ट्रैक करेंगे तो वो लिंक जाके कहीं ना कहीं आपको बड़ी फैमिली से वो हो जाता है। लेकिन इसी तरह ट्रांजिशन तो खैर होनी ही है, लेकिन ये है कि स्पेसिफिकली कोटा जो है ना नहीं आप फिक्स कर सकते कि नौजवानों को जो है इतना मिलना चाहिए या उतना मिलना चाहिए। पार्टी की जिस तरह अभी हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि पार्टी की बहुत सी कॉन्सिडरेशंस होती हैं जिसकी बुनियाद पे फैसला होता है, लीडरशिप पे भी दबाव होता है, फंडिंग मोबिलाइजेशन होती है। बिल्कुल सही है, फंडिंग मोबिलाइजेशन की जाती है, बल्कि हमें तो ये पता है ना कि हर कॉन्स्टिट्यूंसी में कैंडिडेट के दोस्त बहुत सा खर्चा पूरा करते हैं कि हम आपका इश्तिहार छपवा देते हैं, पोस्टर बनवा देते हैं आपको। ये एक कॉर्पोरेट एफर्ट होती है। लेकिन ये देखा जाता है कि जो कैंडिडेट है क्या उसमें एबिलिटी है,
فنڈز کو موبلائز کرنے کی، میں نے یہی کہا تھا کہ فنڈ کو موبلائز کرنے کی ایبیلٹی دیکھی جاتی ہے، جس میں ذاتی بھی ہوں دوسروں کے بھی نہیں فنڈز کیا ہوتے جا ہیں۔ سکتا، لیکن اگر ہم نے ایوالو کرنا ہے سیاست کو، اور نوجوان حماد اظہر تو ان کے کاغذات منظور نہیں ہوئے، لیکن ان کے بزرگ کے والد میاں اظہر صاحب الیکشن لڑیں گے۔ وہ سبسٹیوٹ کینڈیڈیٹ فرخ حبیب آئے، فرخ حبیب آئے اور آئے، یہ ہمارے ولید ہمارے پاس اقبال تھوڑا آئے، وقت کی تھوڑی کتنے سی نوجوان آئے پی ٹی آئی کے، تو پی ٹی آئی نے جو فصل اگائی تھی خود ہی اس کو اجاڑ دیا۔ یہ بھی ایک لمبی ڈیبیٹ ہے، وقت کہاں ہمارا تھوڑا سا جھونک دیا کم ہے، اور بیچاروں کو۔ رشید صافی صاحب کی طرف مجھے جانا ہے۔ ڈاکٹر حسن عسکری صاحب، پی ٹی آئی اب اس معاملے کو لے کر کے سپریم کورٹ میں اس وقت جو اس کی ہیئرنگ چل رہی ہے، تو اگر ممکنات پہ ہم بات کر سکتے ہیں، اگر تو مل جاتا ہے نشان تو پھر تو آل گڈ، اگر نہیں ملتا تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا آپشنز ہو سکتے ہیں پی ٹی آئی کے پاس؟ دیکھیے، پہلی جو بات سمجھنا ضروری ہے کہ جمہوریت کا اصول ہے کہ جو بڑے پولیٹیکل پلیئرز ہوتے ہیں ان کو کسی ٹیکنیکل وجہ سے یا کوئی قانونی نقطہ نکال کے میدان سے نکالنا نہیں چاہیے۔ سیاستدانوں کو اگر میدان سے نکالنا ہے تو سیاسی عمل کے ذریعے نکالیے، الیکشن کے ذریعے نکالیے، کہ الیکشن میں ان کو ہرائیے، الیکشن کے ذریعے۔ تو یہ جو ایڈمنسٹریٹو میجرز ہوتے ہیں، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹی ایکٹ اگرچہ ہمارے سول لیڈروں نے بھی کبھی اس کو تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کی ہے، یہ 1962 میں ایوب خان نے بنایا تھا، کیونکہ وہ پولیٹیکل پارٹیز کے حق میں نہیں تھے، لہٰذا انہوں نے ریگولیٹ کیا، اور اس میں جو میجر چینجز ہوئی ہیں وہ ضیاء الحق کے زمانے میں اور جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں ہوئی ہیں۔ سویلین نے ان کو ریٹین کیا ہے، کیونکہ ہر سویلین گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس کے ذریعے وہ اپنی مخالف جماعت کے کان کھینچیں گے، وہ اگلی دفعہ ان کے اپنے کان کھینچ جاتے ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ جمہوریت کا تقاضا پہلا تو فوری طور پہ تو یہ ہے کہ تمام پلیئرز کو الیکشن میں حصہ لینے کا موقع دینا چاہیے، اس سے جینوئننیس الیکشن کی اسٹیبلش ہوتی ہے، اس سے یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ آپ پولیٹیکل پلیئرز کو حصہ لینے دیتے ہیں، کیونکہ اس بات سے نا انکار کیجئے نا کہ وہ ابھی پرائم منسٹر رہے ہیں، یعنی اس جو، اور ان کو اگر آپ باہر نکال دیتے ہیں ساری ان کی پارٹی کو، تو اس کا نتیجہ کوئی اتنا پاکستان کے لیے اتنا اچھا نہیں ہوگا الیکشن کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے۔ تو اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ ان کو پارٹی کو موقع ملنا چاہیے۔ ہاں، آپ ان کو ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ نہیں، پولیٹیکل ذریعوں سے ان کو باہر نکالیے، پھر وہ بات جسٹیفیکیشن جو ہے وہ بن جاتی ہے۔ اور اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح جو ہے ایشوز کو نہیں بگاڑنا چاہیے۔ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ آپ کا الیکشن کی کریڈیبلٹی کا ایک فیکٹر، ناٹ دا اونلی فیکٹر، ایک فیکٹر یہ ہے کہ کیا وہ پارٹی حصہ لے گی کہ نہیں لے گی۔ اب آپ کی مرضی ہے، سپریم کورٹ ہو، الیکشن کمیشن ہو، یا کوئی ہو، آپ قانون کا سہارا لے کے آپ نکال دیجئے۔ ہمارے ہاں قانون کا سہارا لے کے کئی پرائم منسٹر کو نکالا گیا، لیکن بعد میں ان کی ریکوری ہو جاتی ہے۔ تو میرا خیال ہے ہسٹری سے لیسن لے پاکستان، کہ اگر جمہوریت چاہیے تو جمہوری مزاج چاہیے، یہ پارٹیز کو بھی ہے اور حکمرانوں کو بھی ہوتا ہے۔ ٹیکنیکل ناک آؤٹ نہیں ہونا چاہیے، اور کریڈیبلٹی کے لیے امپورٹنٹ ہے جو انتخابات کی، کہ ساری پارٹیز کو فیئر جو ہے وہ چانس ملے، لیول پلینگ فیلڈ ملے۔